सर, काबीना में पीपल्स पार्टी का ना बैठने का फैसला, उसके ऊपर से मौलाना फजल रहमान साहब का आज का मौकफ, उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस, ये तो मजीद निजाम को कमजोर करने के मुतरादिफ है। वो भी एक ऐसे वक्त के जब मुल्क को इसके बिल्कुल बरक्स शदीद स्टेबिलिटी की जरूरत है। देखिए मेहर, मुझे तो ये लग रहा है कि हम हो सकता है, खैर मुझे ये चलता हुआ लग नहीं रहा सारा कुछ। जिस तरह की जिस सूरत हाल की तरफ हम बढ़ रहे हैं, वो तो डेफिनेटली सियासी अदम इस्तेकाम तो है ही, लेकिन हम शायद सियासी तसादुम की तरफ जा रहे हैं और उसके नताइज बहुत खतरनाक हो सकते हैं। बहुत वाज़े है। देखिए इलेक्शन 2024 जो है 8 फरवरी को, अगर कोई पार्टी और ये कोई इसका काउंटर आर्गुमेंट ला सके तो मैं बिल्कुल बहुत खुशी होगी उसे अपने आप को करेक्ट करने के लिए। लेकिन इसमें इस पूरे आप इलेक्शन का अगर आप देखें सिनेरियो, सिर्फ एक पार्टी डिसएडवांटेज में थी और वो थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। न लीडर, न पार्टी, न सिंबल। जो लड़ रहे थे इलेक्शन, उनमें से बहुत से ऐसे थे जो जेलों में थे या अंडरग्राउंड थे। न जलसा, न जुलूस, न रैली। तो अगर कोई ये कह रहा था कि हमें लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिल रही, तो उसमें एक ग्राउंड नजर आता था कि तहरीक इंसाफ को लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं है। उसमें उनकी अपनी गलतियां भी होंगी, सब चीजें होंगी, लेकिन बहुत बड़ी गलतियां सर, 9 में भी अपनी जगह एक हकीकत रही। उसमें जो वोटर है, वोटर ने सबको सरप्राइज कर दिया, इंक्लूडिंग पीटीआई, इंक्लूडिंग पीडीएम की जितनी जमातें हैं। और ये जो रिजल्ट है, बहुत से लोग कहते हैं तो फिर इसका मतलब ये है कि ये फ्री एंड फेयर इलेक्शन है। देखिए इलेक्शंस दो तरीके से मैनेज्ड और रिग्ड होता है। एक ये कि किसी को बिल्कुल ही सीन से आउट कर दिया जाए, और एक किसी की जीत को कम कर दिया जाए। अगर हम कराची के इलेक्शन देखें, कराची के नताइज देखें, तो अब कराची में आप घूम लें, आप पूछ लें कि लोगों को ये तो था कि एमक्यूएम जो है वो 5 या 6 सीटें ले लेगी, पीपल्स पार्टी कुछ सीटें ले लेगी, कुछ सीटें पीटीआई ले लेगी, 1-2 सीटें जमात इस्लामी ले लेगी। लेकिन ये जो नताइज हैं माफ कीजिएगा, कि 17 सीटें, शायद किसी को भी यकीन नहीं आ रहा कि 17 सीटें इस तरह मिल सकती हैं एमक्यूएम पाकिस्तान को। तो मेरा ख्याल है कि ये जो चीजें हैं, इन चीजों को सामने रखते हुए अब इलेक्शन में, जैसे मौलाना फजल रहमान कह रहे हैं, अब मौलाना रहमान डीआई खान से 2013 में भी हारे, 2018 में भी हारे, 2024 में भी हारे। तो क्या ये तीनों इलेक्शन रिग्ड थे उनके नजदीक? फिर इसी तरीके से और एएनपी को देख लें आप। एएनपी का 2013 के बाद से एएनपी बिल्कुल के खैबर पख्तूनख्वा में तकरीबन गायब होती नजर आ रही है हमको। यही खैबर पख्तूनख्वा में पीपल्स पार्टी का हाल है, यही खैबर पख्तूनख्वा में मुस्लिम लीग नून का हाल नजर आता है। बलूचिस्तान में पीपल्स पार्टी ने यकीनी तौर पे इस मरतबा गेन किया है माजी के मुकाबले में। सिंध में चंद एक नताइज के अलावा कोई ऐसा नहीं था जो ये नहीं कह रहा था कि सिंध में पीपल्स पार्टी नहीं जीतेगी। अब कुछ सीटों पे इतराज हो सकता है, लेकिन ओवरऑल क्योंकि वहां दूसरी जमातें जाके सही मानों में इलेक्शन कैंपेनिंग करी नहीं थी या उन्होंने सियासत की नहीं थी। तो अगर हम ओवरऑल सिनेरियो में देखें तो पंजाब एक ऐसा प्रोविंस है कि जहां लग रहा था कि पीएमएलएन और पीटीआई का मुकाबला होगा, और वो हमें नजर आया। जो पार्टियां तोड़ी गई पीटीआई से, वो पार्टियां बिल्कुल नॉन एग्जिस्टेंस हुई। एक तरफ जहांगीर तरीन अब सियासत छोड़ गए और परवेज खटक मोर और लेस बिल्कुल गायब हो गए इसमें। तो जो पंजाब में बैटल हुई, पंजाब की बैटल में हमें नजर आता है कि पीएमएलएन और पीटीआई का मुकाबला हुआ। टफ कॉन्टेस्ट हुआ है। सीटों में आप बहस कर सकते हैं कि कौन सी सीटें किसके, शायद पीटीआई की और सीटें बढ़ सकती थी या पीएमएलएन, लेकिन एक मुकाबला अगर नजर आया है हमें तो वो पंजाब में नजर आया है। अब जो सिलसिला चल रहा है उसमें नवाज शरीफ साहब को बहुत बड़ा सरप्राइज हुआ। उनका सारा जो एक ड्रीम थी उनकी टू बिकम प्राइम मिनिस्टर फॉर द 4th टाइम, और पीएमएलएन ने पूरा एक, आप इश्तिहारात देखें मुस्लिम लीग नून के, तो सबको ये लग रहा था कि नवाज शरीफ वजीर आजम होंगे पीएमएलएन के अंदर। लेकिन उन्होंने इलेक्शन के दौरान भी ये बात की थी कि अगर शायद सिंपल मेजॉरिटी नहीं मिली तो वो खुद नहीं बनना चाहेंगे।
لیکن کیا اب اسٹرانگ پی ایم ایل این کی گورنمنٹ مجھے بنتی لگ نہیں رہی. شہباز شریف اور پیپلز پارٹی کا جو یہ فیصلہ ہے یہ میرا خیال ہے زرداری صاحب اور بلاول بھٹو کے درمیان ایک کمپرومائز ہوا ہے، ورنہ بلاول بھٹو بالکل بھی اپوزیشن میں بیٹھنے کے کافی حد تک حق میں تھے. یہ کمپرومائز ہوا ہے کہ گورنمنٹ نہیں جوائن کریں گے لیکن سپورٹ کر دیں گے. لیکن ایک ویکر گورنمنٹ شہباز شریف صاحب کو ایک مرتبہ پھر ملنے جا رہی ہے. جو 16 مہینے میں ہوا وہ ہمارے سب کے سامنے، اور وہ 16 مہینے ہی دراصل پی ایم ایل این کو لے بیٹھے. وہ 16 مہینے میں اگر آپ دیکھیں کہ کسی ایک جماعت کی اگر کیجویلٹی ہوئی ہے تو وہ پی ایم ایل این ہے جو ہمیں نظر آتا ہے. یعنی وہ جیتے ضرور ہیں سیٹیں، لیکن اس وقت جس پوزیشن میں وہ کھڑے ہیں اس پوزیشن میں کیا پی ایم ایل این مزید، کیونکہ آپ کوئی بھی سخت فیصلے نہیں کر پائیں گے، آپ کوئی بھی ان پاپولر فیصلے نہیں کر پائیں گے. تو ایسے میں اگر بظاہر ہے کہ بڑی کاسٹ پے کرنی پڑے گی، لیکن اس سچویشن سے تو بہتر ہے کہ آپ فریش الیکشن کی طرف جائیں. سر یہ ملک تو نہ اس انسٹیبلٹی کا متحمل ہے، ابھی تو جس طرح آپ کہہ رہے ہیں سخت فیصلے کرنے ہیں لیکن بر وقت بھی کرنے ہیں، سخت بھی، صحیح بھی اور بر وقت بھی. ایک ایسی صورتحال میں کہ جب پیپلز پارٹی بھی کوشش کر رہی ہے کہ نظام بھی چلتا رہے اور وہ اپنی سیاست یا اپنی حکمت کے برخلاف ووٹ دینا چاہ رہے ہیں پی ایم ایل این کو کہ یہ وزیر اعظم لے آئیں، حکومت بنا لیں، چل بیٹھیں، ایسی صورتحال میں اگر پی ٹی آئی بھی سڑکوں پہ ہوگی، مولانا صاحب بھی میدان میں اترنے کی دھمکی دے رہے ہیں، تو وہ ہم لاکھ چاہیں کس طرح افیئرز آف دا اسٹیٹ جو ہیں وہ ہم بر وقت چلا سکیں گے، وچ از واٹ دا کنٹری نیڈز ایٹ دس ٹائم. اس کا وہی ہوگا جو ہم نے 77 میں دیکھا مہر، شاید اس سے بھی زیادہ خراب ہو جائے. اور یہ ظاہر ہے کوئی بھی نہیں افورڈ کر سکتا. مسئلہ یہ کہ مولانا کو جو مجھے لگ یہ رہا ہے کہ جے یو آئی کہیں نہ کہیں کوئی اسپیس مل جاتا تھا. جے یو آئی کو یہ نظر آ رہا ہے کہ خیبر پختونخوا میں انکلوڈنگ فارمر فاٹا ان کا اسپیس بالکل ختم ہو گیا ہے. سر رانا صاحب بھی یہی کہہ رہے ہیں، یعنی اگر یہی مطلب ایکسپیکٹڈ تھا جو ہوا ہے کہ اگر بلاول بھٹو یا بھٹو خاندان لاڑکانہ سے مسلسل الیکشن ہارتا رہے تو پھر اس کی پالیٹکس کہاں کھڑی رہے گی. تو مولانا فضل الرحمان اگر مسلسل ڈی آئی خان سے یہ تیسرا الیکشن ہارے ہیں تو ظاہر ہے ان کی پالیٹکس کو بہت شدید دھچکا پہنچا ہے اس کو. اب وہ اس کا الزام کسی کو دیں، اسٹیبلشمنٹ کو دیں، اور وہ خود بھی انڈر تھریٹ ہیں. یاد رکھیں کہ ان پہ جو جے یو آئی پہ جو اٹیکس ہو رہے ہیں تو جے یو آئی داعش کی گڈ بک میں نہیں ہے. داعش جے یو آئی کی پالیٹکس سے ایگری نہیں کرتی، اسی لیے وہ ایک تھریٹ بھی فیل کرتے ہیں اس ساری سچویشن میں. تو جو اگر وہ میدان میں نکلیں گے تو میدان میں کس کے خلاف نکلیں گے؟ اوپر گورنمنٹ اگر بنتی ہے پی ایم ایل این کی، شہباز شریف وزیر اعظم ہوتے ہیں، مولانا فضل الرحمان میدان میں ہوتے ہیں، پی ٹی آئی اپوزیشن میں ہوتی ہے، تو یہ تو پھر کیسے گورنمنٹ چلے گی؟ تو مجھے نہیں لگ رہا ابھی اس میں کوئی بیچ میں کوئی حل نکل آئے تو وہ الگ بات ہے، لیکن ایز وی اسپیکس ناؤ